बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मैं आपको ये खबर तो देना चाहता हूँ कि खान साहब लाहौर हाई कोर्ट पहुँच गए हैं और आज हाई कोर्ट में थोड़ी सी तब्दीली है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज कारकुनों को उस तरह से कॉल नहीं दी, आपको उस तरह से लाहौर की सड़कों के ऊपर रैली शैली भी नजर नहीं आई कि खान साहब के साथ कोई बहुत बड़ा काफिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेके गई हो। उसकी वजूहात वो अलग हैं, लेकिन शाकिर महमूद साहब जो खबर दे रहे हैं कि इमरान खान की गाड़ी के करीब से पिस्टल बरामद हुआ है, वो कह रहे हैं जी पुलिस ने पिस्टल अपने कब्जे में लेकर तहकीकात का आगाज कर दिया है। लेकिन आज असल बात यह है कि इमरान खान जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब की कोर्ट में पहले पेश हुए हैं, जहां पे केस इस बात का है कि उन्होंने वहां पे जो उनके घर के अंदर ऑपरेशन हुआ वो तौहीन अदालत की वहां पे केस की समाअत हो रही है। उन्होंने कहा कि वो इस्लामाबाद में था, जमान पार्क में ऑपरेशन कर दिया गया, मेरी बीवी पर्दा करती है, शीशे के पीछे थी, शीशे टूटने पर चिल्लाती रही, इसकी वीडियोस मौजूद हैं। उन्होंने रोस्टम पिक के ऊपर खड़े होकर कहा कि आज मैं रैली लेकर नहीं आया, बगैर किसी काफिले के अदालत के अंदर पेश हुआ हूं। ये एक मामला है, लेकिन इमरान खान साहब ने आज एक और अहम इंटरव्यू दिया है। ये इंटरव्यू इमरान खान ने अरब न्यूज को दिया है और उन्होंने कहा है कि अगर वो इंतखाबात में कामयाब हो गए तो जो लोग उनके कत्ल की साजिश में मुलव्विस हैं वो उनका मुहासबा करेंगे, यानी उनकी अकाउंटेबिलिटी करेंगे। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इमरान खान जो है वो जाहिर बात है उस चीज से पीछे हटते हुए दिखाई नहीं दे रहे। इसके अलावा मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आज इमरान खान का एक तो तौहीन अदालत का केस है, फिर इमरान खान का आज जो तोशा खाना नाअहली का केस है, 5 रुकनी बेंच वो भी सुन रहा है। फिर जस्टिस शहबाज रिजवी साहब की अदालत के अंदर दो इस्लामाबाद के केसेस के अंदर उनकी जमानत का जो मामला है वो भी मैं आपको खबर देना चाहता हूँ। जो जमान पार्क वाली तौहीन अदालत की कार्रवाई है उससे हट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मरियम नवाज, राना सनावला और दीगर जो अहम अफराद हैं उनके खिलाफ इंदराज मुकदमा के लिए रेस कोर्स पुलिस थाने को दरखास्त दी थी, जो कि उन्होंने नहीं आगे परसू की, जिसके बाद उन्होंने सेशन अदालत से रुजू कर लिया है कि 22A और 22B के तहत इन सब लोगों IG पंजाब समेत इन्होंने घर का तकद्दुस पामाल किया है और इनके खिलाफ FIR दर्ज करने का हुक्म दिया जाए। अब देखना यह है कि अदालत इस हवाले से क्या फैसला करती है। दूसरा, तहरीक इंसाफ चाहती थी कि वो 23 मार्च को फैसला अपना लाहौर के अंदर मीनार पाकिस्तान के ऊपर जलसा करें, लेकिन वो जलसा भी इंतजामिया ने इजाजत नहीं दी, जिसके बाद तहरीक इंसाफ ने अब उसकी तारीख तब्दील करके 26 मार्च कर दी है। और लाहौर हाई कोर्ट ने अब से थोड़ी देर पहले ये हुक्म दिया है डिप्टी कमिश्नर को कि वो आज ना सिर्फ इसके ऊपर फैसला करें बल्कि फैसला करने के बाद अदालत को आगाह करें। और जस्टिस राहील कामरान शेख ने तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर इम्तियाज महमूद की दरखास्त के ऊपर राफिया हैदर जो हैं वो भी लाहौर के अंदर पेश अदालत के अंदर पेश हुई और 26 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस हवाले से आगे जलसे की तारीख का ऐलान करना चाहती है। मैं आपको एक खबर इस हवाले से और देना चाहता हूँ, वो खबर है हसन खान न्याजी की, जो इमरान खान के भांजे भी हैं और इमरान खान के फोकल पर्सन भी हैं। उनको गिरफ्तार कल किया गया था और गिरफ्तार करने के बाद उनको आज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पेश किया गया, जहां पे जुडिशियल मैजिस्ट्रेट अब्बास शाह ने उनको 2 रोजा जिस्मानी रिमांड के ऊपर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने 7 रोज के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी, लेकिन जज ने वो दरखास्त मुस्तरद करते हुए अब वो दरखास्त जो है उसको 2 रोज के लिए जो है उनके हवाले कर दिया। ये तस्वीर आप देख सकते हैं काले कोट, जिस तरह हम वकीलों के ऊपर ये वक्त आ गया, हमारी जो बार एसोसिएशंस हैं ये उनको सोचना चाहिए कि काले कोट के अंदर इस तरह से लोगों को उठाया जाना। पाकिस्तान के अंदर काला कोट जो है वो आइन और कानून के मुहावजों का समझा जाता था, लेकिन किस नहज के ऊपर पाकिस्तान पहुंच चुका ये अलग बात है। लेकिन मैं जो आपको खबर देना चाहता हूं वो बहुत बड़ी खबर है। अब चूंकि ये जा रहे हैं 22 मार्च को सेशन करने, यानी आप समझिए कल ज्वाइंट सेशन है, उस ज्वाइंट सेशन के अंदर तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी और दीगर जो अवामिल है उसके ऊपर ये काम करने जा रहे हैं। लेकिन आज एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, आप उसको इंटरनेशनल मीटिंग भी कह सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 2 लोग हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब है और असद उमर साहब है, उन्होंने कुछ इंटरनेशनल पर्सनैलिटीज को आज इंगेज किया है और इंगेज करने के मामले के ऊपर इलेक्शन के हवाले से गुफ्तगू की है। और जो इस ओवरऑल मामलात हैं वो सारी सूरत हाल है। चूंकि आप जानते हैं कि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक अहम इजलास है, उस इजलास के अंदर ये फैसला होना है कि आखिर ये सब कुछ करना क्या है। तो इस सारी सूरत हाल में आज एक ब्रेकफास्ट मीटिंग की गई, यानी नाश्ते के ऊपर एक मुलाकात का एहतमाम किया गया और ये जो गैर मुल्की सफीर हैं पाकिस्तान के अंदर उनके साथ मीटिंग की गई है और उनको केस पुट किया गया है। चूंकि आप जानते हैं कि वो अपनी हुकूमतों को न सिर्फ रिपोर्ट पेश करते हैं और वो हुकूमतें भी यहाँ पे इन्फ्लुएंस रखती हैं और वो यहाँ पे सारी चीज़ें करते हैं।
تو اس ساری صورتحال کے دوران ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب نے جو ڈپلومیٹک کور کے ساتھ میٹنگ کی ہے اور اس ملاقات کا اہتمام پاکستان میں تعینات جو آسٹریلیا کے ہائی کمشنر ہیں ان کی جانب سے کیا گیا تھا، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ صرف یہ لوگ تھے بلکہ جو یورپی یونین کے یہاں پہ مختلف سفیر ہیں وہ بھی اس ملاقات کا حصہ تھے، اور ان سے ہٹ کے جو مسلم ممالک ہیں، جو خلیجی ممالک ہیں، جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں، ان کے سفیر بھی شامل تھے، اور پاکستان نے تحریک انصاف نے ان تمام سفیروں کو اس وقت پاکستان کے اندر جو علاقائی اور ملکی مجموعی صورتحال ہے اس کے حوالے سے گفتگو کی ہے، شفاف الیکشن کے انعقاد اور ملک میں جاری سیاسی عدم استحکام کی فضا کے خاتمے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے نقطہ نظر سے شرکاء کو آگاہ کیا گیا، اور چونکہ آسٹریلین ہائی کمشنر کی جانب سے ضیافت اور ملاقات کا اہتمام کیا گیا تھا تو پاکستان تحریک انصاف نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ کی وجہ سے ہم ان سب لوگوں سے مل پائے ہیں اور ان کے سامنے اپنا کیس جو ہے وہ پیش کر سکے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ اب تحریک انصاف اس معاملے کو پاکستان سے نکال کے اب وہ اس کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر لے کے جا رہی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اگر انٹرنیشنل سفیر اس کے اوپر آتے ہیں اور اس گورنمنٹ کے اوپر وہ پریشر ڈالتے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ الیکشن سے بھاگ رہی ہے یا جمہوریت کے حوالے سے کوئی رپورٹ جاری کرتے ہیں، اور پھر میں آئی ایم ایف کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ابھی اب سے تھوڑی دیر پہلے آئی ایم ایف کی جو خبر آئی وہ یہ تھی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ پوائنٹس کے اوپر ابھی جب تک وہ پورے نہیں ہوتے وہ آپ پہلے پورے کریں گے، اس کے بعد سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوگا جس سے آپ اندازہ لگا لیں گے کہ صورتحال ہے کیا۔ اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ صدیق جان والا معاملہ، صدیق جان والی خبریں یہ تھی کہ ان کو سی ٹی ڈی نے گرفتار کر لیا ہے، جس کے اوپر ان کے وکیل نے عدالت سے کہا کہ آپ سی ٹی ڈی کو کہیں کہ اگر انہوں نے گرفتار کیا ہے تو اس کو پیش کریں، جس کے بعد اسلام آباد پولیس نے باقاعدہ ایک اعلامیہ جاری کیا ہے، میں وہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں صدیق جان ول جان محمد کو اسلام آباد کیپٹل پولیس نے تھانہ سی ٹی ڈی کے مقدمہ 03/23 میں گرفتار کیا ہے۔ 18 مارچ جوڈیشل کمپلیکس جلاؤ گھیراؤ کے واقعات کے تناظر میں گرفتار کیا گیا ہے۔ صدیق جان کو وقت پر عدالت میں پیش کر دیا جائے گا، یعنی اعلامیہ یہ ہے کہ اسلام آباد پولیس کہہ رہی ہے کہ صدیق جان کو ہم نے گرفتار کیا ہے۔ اچھا، یہ نہیں بتایا کہ صدیق جان کا جرم کیا ہے، کیا صدیق جان نے جلاؤ گھیراؤ کیا ہے، کیا صدیق جان نے کوئی ٹوٹ پھوٹ کی ہے، کوئی ریاست کے خلاف ایکٹیویٹی کی ہے، بالکل بھی نہیں۔ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جناب وہ چونکہ وہ جس مقدمے میں گوھر سیال کو ان سب کو پکڑا گیا تو وہ کہہ رہے ہیں جی اس مقدمے کے تناظر میں گرفتار کیا گیا، ان کا مقدمہ ہے کیا، ان کے اوپر چارجز کیا ہیں، اس حوالے سے کوئی کسی قسم کی صورتحال ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، جس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کس طرح سے آگے ہو رہی ہے۔ تو یہ ابھی تک اطلاعات ہیں جو رائٹ نو مجھے اسلام آباد سے یہ آیا ہے کہ جب بھی پولیس کی کوئی گاڑی آتی ہے سب الرٹ ہو جاتے ہیں، لیکن تاحال صدیق جان کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، جس کا مطلب ہے اچھا اب عمران خان کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بتایا گیا کہ عمران خان کمرہ عدالت سے واپس جانے لگے تو عدالت نے ان کو روک لیا، جس پہ عدالت نے ان کی ہدایت کی ہے کہ آپ کا کیس ہے اور آرڈر سن کے جائیں، جس پہ عمران خان نے کہا جی میں حاضر ہوں۔ تو اس لیے آج عمران خان جو ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک اور جو منظر دکھانا چاہتا ہوں، یہ ہائی کورٹ کے باہر کا منظر ہے جہاں پہ پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی ہے۔ عمران خان کو سیکیورٹی تو پرووائڈ نہیں کرنا چاہتے، لیکن میں اس وقت آپ کو یہ مناظر دکھا سکتا ہوں کہ ہائی کورٹ کے باہر ایک بار پھر جو ہے، لیکن عمران خان نے آج یہ بھی ثابت کیا ہے کہ جناب علی وہ کسی کیا کہتے ہیں کہ کسی بلیک میلنگ کے لیے یا ججز کے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے اتنے تحریک انصاف کے کارکنوں کو نہیں لے کے آتے۔ تو یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے جو میں نے آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ ان تمام معاملات کو رکھا ہے۔ تو مزید اپڈیٹس آپ کے سامنے رکھیں گے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔